अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जिस तरह से किसी भी इमारत की तामीर में छत को कायम करने के लिए पिलर्स की ज़रूरत होती है, उसी तरह से मुआशरे के अंदर तामीर और तरक्की के लिए जो मुआशरे के नौजवान हैं वो उन पिलर्स का काम करते हैं। हाँ। पाकिस्तान के नौजवान एक दुनिया उनकी मोतरफ है और हमारे साथ इस वक्त जो शख्सियत मौजूद हैं आज गुफ्तगू करने के लिए, उनका बराह रास्त ताल्लुक़ नौजवानों से इस तरह से है कि पहले उन्होंने पंजाब में यूथ को देखा, फिर उसके बाद अब प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन हैं और साथ ही साथ UNO में जितने भी यूथ के फोरम्स हैं उनकी भी चेयर कर रहे हैं इस वक्त। राना मशहूद साहब, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। राना साहब, आपका जो ये तवील सफ़र है, पहले आपने सूबे की सतह पर नौजवानों के साथ इंगेज रहे, फिर मुल्की सतह पर और गैर मुल्की सतह पर भी, तो पूरी दुनिया जो है वो उनकी नज़रें इस वक्त पाकिस्तान की यूथ पर हैं कि यूथ की जो तादाद है वो हमारी कम्युनिटी का बहुत बड़ा हिस्सा है। आप पाकिस्तान की यूथ में पोटेंशियल को कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तानी नौजवानों को जब भी कहीं पर प्लेटफॉर्म मिलता है, कोई ओपनिंग मिलती है, तो वो एक्सेल करते हैं। हमारे बच्चों में इतना टैलेंट है, इतना पोटेंशियल है कि दुनिया का आप उठा के देख लें कि दुनिया की बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में हमारे बच्चे और बच्चियां नज़र आते हैं। दुनिया के तमाम बिजनेसेस के अंदर अगर आप देखें तो हमारे बच्चे और बच्चियां नज़र आते हैं। तो एक्चुअल इनको एक प्लेटफॉर्म देने की ज़रूरत है, इनको पॉजिटिवली इंगेज करने की ज़रूरत है। आगे ये अपना रास्ता खुद ही बना लेते हैं और यही काम हुकूमतों का होता है कि वो इन बच्चों को पॉजिटिवली इंगेज करें, प्लेटफॉर्म दें। और ये काम हम अल्लाह के फजल से 2008 से पंजाब में कर रहे हैं, 2008 से 18 तक, और अब उसी मॉडल को हम इंशाल्लाह रेप्लिकेट वफाक की सतह पे करेंगे। तो ये जो अब आप एज चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम जो इनिशिएटिव्स आप ले रहे हैं और आपके साथ पूरी टीम इंगेज है इसमें आपके जो प्रोग्राम्स हैं इसके क्या आउटपुट आना शुरू हुए या अभी इनिशियल बेसिस पे ही है? देखें, ये 2013 में प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जब थे तो उन्होंने ये प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम शुरू किया था। और उससे पहले 2008 में जब शहबाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के, तो पाकिस्तान की पहली यूथ पॉलिसी जो है वो सूबा पंजाब ने दी थी। और जो प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसीज़ थे उसके अंदर जो यूथ इनिशिएटिव थे उसके ऊपर जो काम किया गया, तो एक हमारी हिस्ट्री है। हमने वो काम जो शुरू किया, हम लैपटॉप्स देते हैं, हम स्कॉलरशिप्स देते हैं, हम टेक्निकल एजुकेशन के मैदान में, आर्ट्स एंड कल्चर के मैदान में, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, IT, टेक्निकल एजुकेशन, स्पोर्ट्स, मतलब हर जगह पे बच्चों को बच्चियों को मौके देते हैं। और अगर हम खाली वफाक की बात करें तो 2013 से जिस सफ़र का आगाज़ किया गया, आज हज़ारों नहीं लाखों बच्चे बच्चियां इन प्रोग्राम से मुस्तफ़ीज़ हुए और उसके बाद उन्होंने अपनी ज़िंदगियां बनाई। बदकिस्मती कहाँ पर आती है? जब कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसीज़ नहीं रहती। जब आप हुकूमत जब 2018 के अंदर RTS बिठा के जो रिज़ल्ट लिया गया, जहाँ पे पाकिस्तान की मईशत को उसका बहुत बड़ा धचका लगा, वहाँ पर नौजवानों के लिए जो प्रोग्राम्स थे वो एकदम बंद कर दिए गए, जिससे नौजवान नस्ल जिसको पॉजिटिवली इंगेज करना था वो इंगेज क्या होना था, उनको बदतमीज़ी सिखाई गई, माशरे में बदतमीज़ी का रुझान लेकर आया गया। तो आज चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, बट अल्लाह के फजल से शहबाज शरीफ साहब की सरबराही और क़यादत में हम जितने इनिशिएटिव्स लेकर आ रहे हैं, चाहे वो यूथ लोन प्रोग्राम है, चाहे वो टेक्निकल एजुकेशन दिलवा कर बच्चे बच्चियों को स्किल लेबर के अंदर पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर भेजना है, चाहे आर्ट्स के और IT के मैदान के अंदर उनके लिए नए नए लिंकेजेस बनाने हैं, स्पोर्ट्स के अंदर पूरी दुनिया के अंदर जो है स्पोर्ट्स एक इंडस्ट्री बन चुकी हुई है। तो इस वक्त हमारा भी पूरा फोकस ये है कि हम स्पोर्ट्स के अंदर भी स्पोर्ट्स कल्चर जो है उसको रिवाइव करें और पाकिस्तान को आगे लेके जाएं। सर, आपने स्पोर्ट्स की बात की तो एक आम तौर पे जो हमें चीज़ देखने में नज़र आती है मैदान में कि अक्सर स्पोर्ट्स के लिए जो बच्चे हैं वो ये कहते हैं कि हमें अपने खर्चे पर बाहर जाना पड़ा या अपने खर्चे पर हमें गेम्स खेलनी पड़ी। तो ऐसा क्या है कि इतने सारे स्पोर्ट्स बोर्ड हैं, एसोसिएशंस हैं, इसके बावजूद क्या सफिशिएंट फंड्स नहीं होते? आखिर क्यों बच्चों को खर्चा खुद करना पड़ता है? देखें, ये एक बड़ा चैलेंज है क्योंकि जो फेडरेशंस और एसोसिएशंस बनी हुई हैं उनका कोई बदकिस्मती से उनका कुछ हम चूंकि अब इसको सबको रिफॉर्म कर रहे हैं,
IPC نے اب پہلی دفعہ ایک الیکشن کمیشن بنایا جو الیکشنز کروائے گا ان آرگنائزیشنز کے، تاکہ اچھے لوگ میرٹ کی بنیاد پر آگے آ سکیں. اسی طرح ان کی پرفارمنس جو ہے اس کو دیکھنے کے لیے پہلی دفعہ ایک جو ہے کمیٹی بنائی گئی ہے جو ان کی پرفارمنس دیکھے گی، ایویلیویٹ کرے گی. تو پیسے تو حکومت دیتی ہے، لیکن پوری دنیا کا ماڈل یہ نہیں ہے کہ حکومتیں پیسے دیتی ہیں. یہ آرگنائزیشنز اور فیڈریشنز اپنے فنڈز جنریٹ کرتی ہیں، ٹیلنٹ کو لے کر آتی ہیں، حکومت ہینڈ ہولڈنگ بالکل کرتی ہے. تو ہم وہی ماڈل یہاں پر ریپلیکیٹ کر رہے ہیں، اور اس کے اندر ہم ان کی ہینڈ ہولڈنگ بھی کریں گے اور بہترین لوگوں کو جو ہے وہ آگے لے کر آئیں گے. سر اس میں ہم آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ جب ہم UNO کی بھی بات کرتے ہیں اور آپ اس کو چیئر بھی کر رہے ہیں جو عالمی سطح پر یوتھ کے فورمز ہیں، تو اس میں کیا آپ کے پاس کوئی ایسے پروگرامز ہیں کہ یہاں سے نوجوان وہاں جائیں یا یہاں سے وفد ایسے جائیں کہ جو وہاں سے بھی لرننگ کر کے آئیں، کوئی ایسے میوچل پروگرامز؟ دیکھیں جہاں پر ہم نیشنل لیول پر کام کر رہے ہیں نا، ہم نے انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو کامن ویلتھ ہے، کامن ویلتھ میں 56 کنٹریز ہیں. کامن ویلتھ 1948 میں بنا، جو 8 کنٹریز جنہوں نے بنایا تھا، پائنیئر پاکستان بھی ان میں شامل تھا. 73 میں کامن ویلتھ کا جو ہے یوتھ فورم بنا تھا، منسٹرز ٹاسک فورس بنی تھی. 50 سال بعد پاکستان کو پہلی دفعہ اس کی اونرشپ ملی. اب اس وقت میں چیئر پرسن ہوں جو کامن ویلتھ کی یوتھ منسٹرز ٹاسک فورس ہے. ہم نے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کامن ویلتھ ایشیا یوتھ الائنس کا جو سیکریٹریٹ ہے وہ ہم پاکستان لے کر آئے. ہم ان 56 ملکوں کے ساتھ جو ہے لنکیجز ڈیولپ کر کے ایجوکیشن، ٹیکنیکل ایجوکیشن، سپورٹس، IT، تو ہم نے اپنے بچوں کے لیے 56 ملکوں کا دروازہ کھولا ہے. اور اس کے بعد پھر OIC، D8، مطلب یو نیم اٹ، جتنی آرگنائزیشنز ہیں ان کو ہم ایکٹیولی انگیج کر رہے ہیں، اور جو اپرچونٹیز نکل رہی ہیں ان کنٹریز میں اپنے بچے اور بچیوں کو ان کے ساتھ ہم جو ہے لنک ڈیولپ کروا رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن ایک نقطہ یہاں پر ضروری ہے کہ یہ تمام چیزیں تبھی فروٹفل ہو پائیں گی اگر ملک میں امن اور استحکام ہوگا. تو جو ہماری نوجوان نسل ہے، جیسے آج کل کے سیاسی حالات ہیں، ان کو جس راستے پر لے جایا جا رہا ہے ان کا کیا مستقبل داؤ پر نہیں لگ رہا؟ دیکھیں یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے. ایک تو جب تک جس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوتی وہاں پر جو ہے معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا، نمبر 1. دوسرا جو ہے کنٹینیوٹی آف پالیسیز جہاں پر نہیں ہوتی، اگین وہ معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا. تو آپ جتنی مرضی اچھی پالیسیز بنا لیں، اگر گورنمنٹ ختم ہوتی ہے تو ساتھ ہی پالیسیز ختم ہو جاتی ہیں، جس کا نقصان نوجوانوں کو ہوتا ہے. تو میں تو ہمیشہ اس بات کا قائل رہا ہوں کہ کنٹینیوٹی آف پالیسیز اور اسٹیبلٹی، جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے وہ مسٹ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بچے، جب یہ دو چیزیں آتی ہیں تو آٹومیٹکلی جو بچے اور بچیاں وہ پازیٹیولی انگیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں. میں آپ سے دیکھیں ایک سوال کروں گا کہ ابھی میں 2 دن پہلے دیکھ رہا تھا کہ KPK کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ ایک یونیورسٹی میں گئے اور وہاں پہ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں ڈگری کچھ نہیں ہوتی اور FIR ہیں. آپ بچوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ اور دوسری طرف دیکھیں کہ مریم نواز صاحبہ روز ایک نئے سے نئے پروجیکٹ کا نوجوانوں کے لیے آغاز کر رہی ہوتی ہیں. تو اب تو یہ نوجوان بچے اور بچیوں کو بھی چاہیے کہ وہ خود دیکھیں کہ کون ان کا مستقبل بنانا چاہ رہا ہے اور کون ان کو بہلا پھسلا کے ورغلا کے جو ہے اسٹیٹ کے خلاف کھڑا کر رہا ہے، اور اس کا نقصان کسی اور کو نہیں ہوتا، ان بچوں کو اپنے مستقبل کو ہوتا ہے. تو یہ ایسی ایج ہوتی ہے جس میں ان کو فوکسڈ ہو کے محنت کر کے اپنا مستقبل بنانا ہوتا ہے. جب آپ ان کو اسے ہٹاتے ہیں تو وہ آپ اپنا سیاسی مقصد تو وقتی طور پر حاصل کر لیتے ہیں، لیکن ان بچوں کا مستقبل جو ہے 14 یا 15 سال کا نوجوان سیاست کو کیا سمجھے گا؟ سیاسی تربیت کتنی ضروری ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے اندر آپ زیادہ دور جانے کی بات نہیں ہے. آپ کے ساتھ انڈیا موجود ہے، ہم اس کی غلط باتوں کی تو بات کرتے ہیں، لیکن جو پولیٹیکل نرسریز ہیں نا، بنگلہ دیش کے اندر آپ دیکھ لیں، آپ ہر جگہ پہ دیکھیں تو بچوں کو ادارے جو ہیں ان کا احترام کرنا، جمہوری اداروں کو مضبوط کرنا کسی بھی معاشرے کے استحکام کے لیے یہ مین پوائنٹس ہیں، اور ان پہ ہم کام کر رہے ہیں انشاءاللہ. آپ نے ہمیں ٹائم دیا، آپ کا بہت شکریہ.